जिस दिल विच यार दा डेरा ना इल्मां विच फसा सानू कोई यार दी गल सुना सानू ना फसा सानू कोई यार दी गल सुना सानू क्योंकि उथे इल्म दा सिक्का नहीं चलदा जिथे इश्क होरां दा डेरा उथे इल्म दा सिक्का नहीं चलदा जिथे इश्क होरां दा डेरा हिक हिक हरफ सजन दे ना हिक हरफ सजन दे नादा सानू दिसदा वांग कुराने हर दम याद सजन विच रहना साडा ऐ होई विरद गयाने यार दी वेंदिया रहना एहो सब अमला दी जाने ते आज़म साडा दीन की पुछना साडा एहो ही दीन ईमान के ओ दिल भी अरशे जिस दिल विच यार दा डेरा ओ दिल भी अरशे मौला जिस दिल विच यार दा डेरा फरमाइशें बहुत ज्यादा है तो मैं आखिर पे एक उर्दू की नात पढ़ता हूँ तो दुरूद पाक सारे मिलकर पेश फरमाइए सल्लल्लाहु अलैका या यार माशाल्लाह इतने बड़े लोग बैठे होते एक बंदे की आवाज आ रही है सिर्फ जरा दोबारा पढ़ो रल के जिन्हों नहीं आता वो नाल दे पूछ ले लेकिन पढ़ना जरूर है या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब मुझ खता कार सा इंसान मदीने में रहे मुझ खता कार सा इंसान मदीने में रहे और बन के सरकार का मेहमान मदीने में रहे बन के सरकार का मेहमान
مدینہ کی وہ بات یاد آتی ہے مجھے، اہل مدینہ کی وہ بات کہ زندہ رہنا ہو تو انسان مدینے میں رہے، زندہ رہنا ہو تو انسان مدینے میں رہے۔ یوں ادا کرتے ہیں عشاق محبت کی نماز، یوں ادا کرتے ہیں عشاق محبت کی نماز کہ سجدہ کعبے میں ہو اور دھیان مدینے میں رہے، سجدہ کعبے ہو اور دھیان مدینے میں رہے۔ یا رب ہور نہ منگاتے تو مینوں سون دے شہر پہنچا دے، یا رب ہور نہ منگاتے تو مینوں سون دے شہر پہنچا دے، جتھے جھاڑو دین فرشتے او سونا شہر وکھا دے، جنہ گلیاں وچ پھر آئے سونا انہاں گلیاں دی خاک بنا دے، تے عظم تے جے کرم کماویں انہوں سونے دی دید کرا دے، تو زندہ رہنا ہو تو انسان مدینے۔ اپنی اپنی جگہوں پہ بیٹھے یار، محفل کا ادب ہو، نیچے بیٹھے سارے، کوئی نہ بندہ اٹھے، نیچے بیٹھے، محفل کا ادب ہوتا ہے یار، سمجھدار بندے نیچے بیٹھے، نعت سنیں، آپ بیٹھے نعت پڑھیں، نعرہ تکبیر، سبھی نیچے بیٹھ کے، کوئی بندہ نہ کھڑا ہو، محفل کا ادب ہوتا ہے یار، آپ کیا کر رہے ہیں؟ نعرہ تکبیر، نیچے تشریف رکھیں بھائی، سارے نیچے بیٹھے ہیں، ادھر ہی تشریف لائیں گے حضرت، آپ نیچے رکھیں، آگے آگے تشریف لیں، نیچے بیٹھ گئے بھائی، نیچے بیٹھے، برائے بہت مہربانی بگدڑ نہ مچائیں، محفل کا تقدس کا خیال رکھیں، نیچے تشریف فرماؤں، آپ نیچے تشریف رکھیں۔ زندہ رہنا ہو تو انسان مدینے میں رہے، چھوڑ آیا دل و جان یہ کہہ کر عزم کہ میں آ رہا ہوں، میں آ رہا ہوں، میرا سامان مدینے میں رہے، میں آ رہا ہوں، میرا سامان مدینے میں رہے، میں آ رہا ہوں،
मेरा सामान मदीने में रहे। आप नीचे तशरीफ रखें। तमामी हबाब से बादब गुजारिश है कि बराह करम नीचे तशरीफ रखें, इस तरह महफिल का माहौल ख़राब ना करें। बहुत शुक्रिया आपका। हमारी ये खुशबख्ती है कि हुजूर की वला सफ़ीर इश्क़ रसूल साहबजादा वाला शान पीर तरीक़त रहबर शरीयत पीर अजमल रज़ा कादरी साहब बानी तहरीक इस्लाह मुआशरा पाकिस्तान आप तशरीफ़ फरमा हुए। मैं महफिल की इंतज़ामिया की तरफ से समीम क़ल्ब से खुश आमदीद का नजराना पेश करता हूँ। हमारे स्टेज के ऊपर जितने भी उलमाए ज़ी इह्तिशाम तशरीफ़ फरमा हैं, मैं फ़र्दन तो तारुफ नहीं करवाऊँगा, जितने भी आए हैं ये सभी हमारे सरों के ताज हैं। खुसूसन हज़रत साहबजादा वाला शान पीर मोहम्मद माज़ुल मुस्तफ़ा कादरी साहब आप तशरीफ़ फरमा हुए, और जितने भी उलमा आए हैं अल्लाह करीम सब का आना अपनी बारगाह के अंदर कबूल फरमाए। सिर्फ एक दो बातें अर्ज करने के बाद मैं माइक किबला हजरत के हवाले करूंगा। आप मोहब्बत से जरा सुभान अल्लाह फरमाएं। जिस कदर बेकरार बैठे ना, इतनी ऊंची आवाज से सुभान अल्लाह फरमाएं। अभी ये मोहतरम गुलाम फरीद भाई आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुस्न के तस्करे कर रहे थे। हजरत सैयदा तय्यबा अम्मा आयशा सिद्दीक़ा अफ़ीफ़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं कि अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पाकीज़ा बारगाह के अंदर हजरत सैयदुल मलाइका जनाब जिब्राईल अमीन हाजिर होते हैं। और आप जानते हैं कि जनाब सैयदुल मलाइका जिब्राईल अमीन मेरे नबी की बारगाह में आते जाते रहते थे। इमाम ज़ुरक़ानी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि हजरत सैयदुना जिब्राईल अमीन हजरत आदम की बारगाह के अंदर 12 मरतबा तशरीफ लाए। तवज्जो रखिएगा मेरी तरफ। हजरत आदम अलैहिस्सलाम की बारगाह में 12 मरतबा तशरीफ फरमा हुए। हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम की बारगाह में 8 मरतबा तशरीफ फरमा हुए। हजरत सैयदना याकूब अलैहिस्सलाम की बारगाह में 4 मरतबा हाजिर होते हैं। हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम की बारगाह में 3 मरतबा हाजिर होते हैं। हजरत सैयदना जनाब नूह अलैहिस्सलाम की बारगाह के अंदर जनाबे 50 मरतबा हाजिर होते हैं। जनाब इब्राहीम अलैहिस्सलाम की बारगाह के अंदर सैयदुल मलाइका जो है वो 42 मरतबा आते हैं। लेकिन इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पाकीज़ा बारगाह के अंदर सैयदुल मलाइका जनाब जिब्राईल अमीन 24,000 मरतबा तशरीफ फरमा होते हैं। अच्छा, सवाल यहां पर यह पैदा होता है कि अगर सैयदुल मलाइका जनाब जिब्राईल अमीन अलैहिस्सलाम कुरान की आयात लेकर तशरीफ फरमा होते थे तो वो तो 6,666 या कमोबेश है, लेकिन ये 24,000 कमोबेश आने का क्या मतलब है? आला हजरत के गुलामों से अगर पूछा जाए तो वो तड़प कर यही पहुंचाते हैं, यही पुकारते हैं कि जिब्राईल अमीन रहते तो सिदरा पर थे, लेकिन एक मर्तबा जब इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे का दीदार कर लिया, सिदरा पर दिल नहीं लगता था, बार बार दीदारे मुस्तफा के लिए आते थे। बेलिकाए यार उनको चैन आ जाता अगर बार बार आते ना यूं जिब्रील सिदरा छोड़कर। तो सैयदुल मलाइका मेरे नबी की बारगाह में इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आखिरी बात है, हुजूर ने फरमाया जिब्राईल अमीन सारे सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीमुल अमीन व नहनु अला ज़ालिका लमिनश शाहिदीन व शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि वसल्लिमू तस्लीमा। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। सारे हज़रात दुरूद शरीफ पढ़िए। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या रहमतल लिल आलमीन। तमाम तारीफ़ें हम्द और सना अल्लाह ताला जल्ल मजदुहुल करीम के लिए, दुरूद व सलाम नबी अकरम नूर मुजस्सम शफ़ी मुअज़्ज़म आकाए कुल ख़त्म रसूल दानाए सुबुल अहमद मुज्तबा जनाब हज़रत मुहम्मद मुस्तफ़ा
صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ذات والا صفات کے لیے حمد و صلات کے بعد عالی مرتبت ذی احترام بزرگوں، دوستوں، بھائیوں، بالخصوص اسٹیج پہ جلوہ فرما حضرات علماء کرام، مشائخ اور سادات، آج کی یہ پروقار اور خوبصورت تقریب سعید محفل میلاد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے خوبصورت عنوان کے زیر سایہ انعقاد پذیر ہے۔ اللہ تعالیٰ دین کے کاموں میں ہم سب کو اخلاص کی توفیق عطا فرمائے۔ اس محفل پاک کو عقائد کی پختگی، اعمال کی درستگی اور ہم سب کے گناہوں کی معافی کا اللہ سبب بنائے۔ عزیز دوستو، قرآن مجید کی معروف آیہ کریمہ میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی ہے۔ کم و بیش ہر مسلمان کی زبان پر یہ آیہ مبارکہ بڑی آسانی سے اور بڑی خوبصورتی سے جاری رہتی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِّلْعَالَمِينَ، اے محبوب علیہ السلام، ہم نے آپ کو تمام جہانوں کے لیے رحمت بنا کے بھیجا ہے۔ سب سے پہلے تو اس مفہوم کو سمجھ لیں کہ نبی پاک علیہ السلام اللہ کی جانب سے نائب مطلق بن کر دنیا میں تشریف لائے۔ انسان جب تک خدا آشنا نہیں ہوتا وہ خود آشنا بھی نہیں ہوتا۔ جب تک وہ اپنے مالک کو نہیں پہچانتا اتنی دیر تک اسے اپنے دنیا میں آنے کا، رہنے کا، وقت گزارنے کا مقصد بھی سمجھ میں نہیں آتا۔ اللہ تبارک و تعالی نے ہم پر یہ مہربانی فرمائی کہ اپنی ذات کی معرفت کرانے کے لیے ہمیں اپنے آخری محبوب عطا فرمائے۔ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ذات اپنے اوپر خرچ کر لیتا ہے، غیر مطمئن ہو جاتا ہے۔ یعنی اس کو 99 لوگ بھی کہہ دینا تو ٹھیک لگ رہا ہے تو پھر بھی اسے یقین نہیں حاصل ہوتا۔ میں نے دیکھا ہے بعض لوگ آئینے کی منتیں کر رہے ہوتے ہیں کہ تو بول دینا جھوٹ کے میں اچھا لگ رہا ہوں، حالانکہ اس نے تو وہی کہنا ہے جو ہے۔ آپ کی یہ جو سادگی ہوتی ہے نا، سادگی، یہ وفاداری ہوتی ہے، اس کے اندر خوبصورتی ہوتی ہے، اس کے اندر انسان تسلی میں رہتا ہے، مطمئن رہتا ہے۔ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے بنایا، سجایا، سوارا، بھیجا، لیکن بالکل فطری سی چیزیں، سادہ سی۔ حضرت عبداللہ ابن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ عالم تھے اہل یہود کے۔ جو آدمی چند کتابیں پڑھ لیتا ہے نا، اس کا مطمئن ہونا تھوڑا مشکل ہوتا ہے۔ ایک سادہ آدمی ہوتا ہے نا، وہ بالکل سادہ کتاب ہے، آپ کوئی بھی تحریر لکھنا چاہیں گے لکھ سکتے ہیں، لیکن جہاں پہلے سے تحریریں موجود ہوں وہاں تحریروں کو مٹا کے لکھنا، نیا خط بنانا مشکل کام ہوتا ہے۔ پڑھے لکھے آدمی تھے، حضور علیہ السلام مدینہ طیبہ تشریف لائے تو یہ اپنے کچھ شاگردوں کے ساتھ آئے، کہتے میرا خیال یہ تھا کہ میں حضور سے گفتگو کروں گا، بحث کروں گا، کچھ سوالات کھڑے کروں گا، ان کے جواب پوچھوں گا، اس نیت کے ساتھ، چونکہ میں آسمانی کتابوں کو جاننے والا تھا، تورات، زبور، انجیل میں نے دیکھ رکھی تھی۔ فرماتے ہیں جب میں آیا تو اللہ کے محبوب علیہ السلام اونٹنی پر بیٹھے تھے اور بغیر کجاوے کے، سادہ اونٹنی پر، سادہ لباس تھا، سفر کر کے آئے تھے، آثار سفر بھی موجود، اور حضور صلہ رحمی کے بارے میں چند سادی سادی باتیں کر رہے ہیں۔ ایک ہوتا ہے بڑی منطقی، بڑی فلسفی، بڑی آپ گفتگو تیار کر کے اور اس کے اندر آپ الفاظ کا چناؤ کر کے اور ادیبانہ جملوں کو ڈھونڈ کر کے لائیں۔ محبوب کے لیے ان میں سے بھی کوئی چیز مشکل نہیں، وہاں تو الفاظ ہاتھ باندھے کھڑے ہیں کہ یا رسول اللہ ہمیں ادا فرمائیے۔ لیکن نبی پاک علیہ السلام بڑا سادے لب و لہجے میں بالکل فطری تقاضوں کے مطابق عام صلہ رحمی پر، رشتہ داروں سے